औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं 8वीं जमात का उर्दू पढ़ाना चाहता हूँ और मेरा टॉपिक है चंद खलाबाज ख़वातीन। इसका पहला पार्ट और तीसरा पार्ट हमने पढ़ा है। तो आज हम इसका चौथा पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। तो तीसरे पार्ट में हमने पढ़ा कि कल्पना को एक कंपनी में बहसीत नायब सैदर और तहकीकाती साइंसदान के तौर पर काम करने के लिए चुना गया। वहाँ उन्होंने अहम मौज़ूआत पर तहकीकी काम किया। कल्पना कल्पना की तहकीक से मुतासिर होकर नासा ने 1994 ईस्वी में इन्हें खलाई सफ़र की तरबियत के लिए मुंतखब किया। तो आज हम इसका आखिरी पार्ट पढ़ेंगे। पेज नंबर है 78। 1997 में ईस्वी में कल्पना को पहली बार अमरीकी खलाई एजेंसी नासा के स्पेस शटल के ज़रिए खला में जाने का मौका मिला। ज़मीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर खला में 376 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद वो 5 दिसंबर 1997 ईस्वी को वापस लौटे। इस वक्त के वज़ीर आज़म मिस्टर इंदर कुमार गुजराल ने फ़ोन पर उससे बात करते हुए जब इकबाल के इस मिसरे की याद दिलाई कि सितारों से आगे जहां और भी है, तो कल्पना ने जवाब दिया कि हाँ, मैंने ये सुना था, लेकिन आज अपनी आँखों से ये देख रही हूँ। कल्पना चावला दूसरी बार 16 जनवरी 2003 ईस्वी को अमरीकी खलाई शटल कोलंबिया के ज़रिए 6 दीगर खलाबाजों के साथ खला में गई। उनके साथ एक अमरीकी खातून लारेल भी थे। खला में 16 दिन रुकने और उसी ज़राए तजुर्बात करने के बाद उनकी वापसी हुई थी, लेकिन 1 फरवरी 2003 ईस्वी को ज़मीन पर उतरने से महज 16 मिनट पहले उनका शटल कोलंबिया 3600 किलोमीटर की बुलंदी पर आसमान में किसी हादसे का शिकार हो गया। इसमें मौजूद 7 खलाबाजों की मौत हो गई। कल्पना ने अपने इस कौल को सच कर दिखाया कि मैं खलाई मिशन के लिए बनी हूँ और उसी के लिए मरूंगी। उनकी अजीम कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। तो कल्पना 1997 ईस्वी में पहली बार अमरीकी खलाई एजेंसी नासा के स्पेस शटल के ज़रिए खला में जाने का मौका मिला। तो कल्पना को पहली बार अमेरिका ने अपनी एक एजेंसी जिसका नाम नासा था, स्पेस शटल के ज़रिए खला में जाने का इसको मौका मिला। ज़मीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर खला में 376 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद वो 5 दिसंबर 1997 को वापस लौटे। तो जिस वक्त वो खला में गई थी, तो ज़मीन से 65 लाख मील की बुलंदी पर 376 घंटे और 34 मिनट वो खला में रही और उसके बाद 5 दिसंबर को 1957 को वापस लौटे। इस वक्त के वज़ीर आज़म मिस्टर इंदर कुमार गुजराल ने फ़ोन पर उससे बात करते हुए जब इकबाल के इस मिस्र की याद दिला दी। तो जिस वक्त वो खला पर गई थी, 376 घंटे और 34 मिनट गुजारने के बाद 5 दिसंबर को 1997 को वापस लौटे। उस वक्त के वहाँ के वज़ीर आज़म मिस्टर इंदर कुमार गुजराल थे। उन्होंने उस पर फ़ोन पर भी बात की थी और इकबाल के एक मिस्र की याद दिलाई थी।
کہ ستاروں کے سے آگے جہاں اور بھی ہے. تو کہا اس سے جو اقبال نے وہ اقبال کی ایک مصر کی یاد دلائی تھی، ستاروں کے آگے جہاں اور بھی ہے. تو کلپنا نے جواب دیا کہ ہاں بالکل صحیح ہے، میں نے یہ سنا تھا، میں نے بھی یہ سنا تھا، لیکن آج اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں. تو کلپنا نے جواب دیا ہاں میں نے سنا تھا، لیکن آج میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں. کلپنا چاولہ دوسری بار 16 جنوری 2003 کو امریکی خلائی شٹل کولمبیا کے ذریعے 6 دیگر خلابازوں کے ساتھ خلا میں گئیں. تو دوسری بار کلپنا چاولہ 16 جنوری 2003 کو امریکی خلائی شٹل کولمبیا، ایک جہاز کا نام تھا شٹل کولمبیا، کے ذریعے، اور دیگر بھی اس کے ساتھ بہت ساتھی تھے جو خلاباز تھے، ان کے ساتھ خلا میں گئیں. ان کے ساتھ امریکی ایک خاتون لاریل بھی تھیں، اور ان کے ساتھ ایک امریکی خاتون جس کا نام لاریل تھا. خلا میں 16 دن رکنے اور اسی سے زائد تجربات کرنے کے بعد ان کی واپسی ہوئی تھی. اور خلا میں وہ برابر 16 دن رکنے کے بعد اور تجربات کرنے کے بعد پھر واپس آ رہے تھے. لیکن 1 فروری 2003 عیسوی کو زمین پر اترنے سے محض 16 منٹ پہلے، لیکن 1 فروری جب وہ واپس آ رہے تھے 2003 کو، زمین پر ان کو بس صرف 16 منٹ کا سفر طے کرنا تھا. ان کا شٹل کولمبیا 3600 کلومیٹر کی بلندی پر آسمان میں کسی حادثے کا شکار ہو گیا. تو جب وہ زمین پر اترتے تھے پھر صرف 16 منٹ پہلے ہی ان کا جو جہاز تھا جس کا نام شٹل کولمبیا تھا، زمین سے 36 کلومیٹر اوپر بلندی پر کسی حادثے کا شکار ہو گیا. اس میں موجود 7 خلابازوں کی موت ہو گئی، اور اس میں جو موجود یہ خلاباز تھے جن میں شٹل بھی تھی، لاریل بھی تھی، 7 خلاباز ان کی موت واقع ہو گئی. کلپنا نے اپنے اس قول کو سچ کر دکھایا کہ میں خلائی مشن کے لیے بنی ہوں اور اسی کے لیے مروں گی. تو کلپنا نے یہ بالکل سچ کر کے دکھایا، میں خلا میں جانے کی مشن کے لیے پیدا ہوئی ہوں، اسی کے لیے بنی ہوں اور اسی میں مروں گی، اور اسی میں وہ مر گئی. ان کی عظیم قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی، اور ان کی جو یہ عظیم قربانی ہے جو اس نے دی وہ ہمیشہ یاد رکھی جائے گی. یہ تھا آپ کا لیسن جو میں نے کمپلیٹ کیا، چند خلاباز خواتین. یہ سارا لیسن میں نے آپ کو پڑھایا اور سمجھایا بھی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کو پوری طرح سمجھا ہوگا. باقی کسی جگہ کوئی غلطی ہوگی اس کو درگزر کریں. باقی وسلام.